गुलाम नबी साहब सिरसी, मौलाना गुलाम नबी साहब सिरसी 200 रुपये इनायत करते हैं। मोदी साहब भी 200 रुपये इनायत करते हैं। बाग परवरदिगार आलम कबूल फरमाए। ये अच्छा, ये जो हाफिज कुरान दस्तार बंदी हुई है, ये हाफिज कुरान मोहम्मद इरफान साहब, उनके वालिद मरहूम इसरार हुसैन साहब की जानिब से माशाअल्लाह पाक परवरदिगार आलम उनके सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमाए, आने वाली परेशानी को फरमाए। ये 3000 रुपये इनायत करते हैं। पाक परवरदिगार आलम इनके सदक़े को कबूल फरमाए। आने वाली देखिए सैयद साहब की तकरीर भी होनी है, थोड़े से वक्त में सब काम हो जाएगा। ये देखिए ये भाई साहब अरे बैठो भाई, बैठो नीचे बैठो, नीचे अरे नीचे बैठो। आने वाली परेशानियों को प्यारे का काम हो रहा है। अगर कोई और महफिल होती तो आप 5,000 रुपये। अरे नीचे बैठो, नीचे बैठो, कब चले नीचे बैठो, नीचे बैठो, बैठ जाओ नीचे, नीचे बैठो, बैठ जाइए। तकरीर होनी सैयद साहब की। ये मेहमानाने रसूल है जो आज जिनके सरबत दस्तार बंदी का ताज रखा हुआ है माशाअल्लाह। ये अरे बैठ जाइए, नीचे बैठ जाए। का काम है, हमारा काम नहीं है। ये दीन का काम है, हमारा काम नहीं है। परेशानियों को बनाओ, बीमारियों को बनाओ। ये हमारे सैयद साहब का भी चाहिए और ताबुल भी माशाअल्लाह। आप बच्चे सर के मानने वाले हैं, हुसैन के मानने वाले हैं, ईसाई वाले हैं। बाग परवरदिगार आलम के सच्चे आने वाली परेशानियों को बनाओ। ये 3,000 रुपये हाफिज मोहम्मद इरशाद हुसैन साहब, मौसियत महराज हुसैन साहब सिरसी के रहने वाले 3,000 रुपये मदरसे के लिए इनायत करते हैं। बाग परवरदिगार आलम ये बाद में हाथ डाल देना, आप बैठ जाए। तकरीर शुरू होगी, बैठ जाए। रहने वाले ये 500 रुपये। अरे भाई बैठो, जरा बैठो, नीचे बैठो भाई, जरा ये बैठो। ये बाद में डालियो। रसूल के घर के लिए ये 500 रुपये नियामत के रहने वाले 500 रुपये इनायत करते हैं मदरसे के लिए। पाक परवरदिगार आलम इनके सब्जी को कबूल फरमाए। अरे बैठो, परेशानियों को आदमी नीचे बैठो, एक बच्चों नीचे बैठो। करना चाहते हैं। अरे नीचे बैठो। कुरान का ये सजात का जरिया है प्यार प्यार इस्लाम का। जो हजरात भी ताबुन करना चाहते हैं वालिद साहब मोहम्मद महराज हुसैन साहब ये सिरसी वाले 1,000 रुपये मस्जिद के लिए 3,000 रुपये मदरसे के लिए माशाअल्लाह। अल्लाह तबारक तआला इनके सब्जी को कबूल फरमाए। आने वाली परेशानियों को बलाओं को बीमारियों को दूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। इतना ताबुन करने से रह गए भाई, बाकी ताबुन करें यार। ये वाली ये भाई
شریعہ کے کلام کے پڑھ دیتا ہوں جو آپ کے غنی کو تاجدار اغنیا کر در قرار کو شیر خدا کر دے حکومت حشر تک جہاں بانی عطا کر دے بھلا کو دن صبح کو وقت مسا کر دے کہا سورج نے جو چاہے حبیب کبریا کر دے ظہر یا فجر و عشاء ماتے میرے پیر مرشد جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسماں کر دے زمین کو اگر آپ تاج الشریعہ سے محبت کرتے ہیں تو ان کے مصروں سے بھی محبت کرتے ہوں زمین کو آسماں کر دے سوریا کو سرا کر دے شیخ سید صاحب کے حوالے سے ارادے لاکھ بنتے ہیں چاچا آپ کی بہت محنت ہے تشریف رکھیں ارادے لاکھ بنتے ہیں مگر سب ٹوٹ جاتے ہیں اور مدینے کو وہی جاتے جسے آقا بلاتے مدینے کو وہی جاتے جسے آقا بلاتے ہیں امیری ہو یا ہو غربت اسے آقا نبھاتے ہیں کسی کو وہ ہنساتے ہیں کسی کو وہ رلاتے ہیں وہ یوں ہی آزماتے ہیں وہ یوں ہی آزماتے ہیں وہ اب تو فیصلہ کر دے ابھی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے اور یہ بھی شعر آپ کے سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں سماعت کرنے کہہ دے ایک مرتبہ سبحان اللہ اگر مائک نہیں لگا ہوا ہے تو کیا آپ سبحان اللہ بھی نہیں بولیں گے فضا میں اڑنے والوں یوں سمجھو میں شعر کہاں پہنچا رہا ہوں آپ لوگ سمجھ لیں فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائیں ہوا کر دیں وہ جب چاہیں جسے چاہیں وہ جب چاہیں جسے چاہیں اسے فرما روا چاہیں جسے پڑھتا ہوں سماعت کر لیں ہمیں اسٹیجوں پہ ایسا ہوتا ہے کہ علماء اکرام نواز سے کہہ دے ایک مرتبہ سبحان اللہ بریلی سے مدینے تک بریلی سے مدینے تک بڑا مضبوط ہے ٹاور اور ملے گی حشر میں ہم کو نبی کے نور کی چادر حشر میں ہم کو نبی کے نور کی چادر بلاؤں کو پکڑنے کا میرے آقا کو ہے پاور مجھے کیا فکر ہو میرے یاور ہے وہ یاور بلاؤں کو جو میری خود بلاؤں کو جو میری خود
गिरफ्तार भला कर दे भलाओं को, जो मेरी खुद गिरफ्तार भला कर दे। पढ़िए नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे एक आवाज होकर जिसका अकीदा है। हम तमाम लोग आला हज़रत वाले हैं, टनाटन सुनिए है ना। इस मर्तबा आला हज़रत वाले गुलामों वाली आवाज निकालें और कहें नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे। माशाल्लाह, शेर देखें। हुजूर ताज शरिया को जितने मिंबर पे बैठे हैं मैं समझता हूँ सबने देखा होगा, है ना। और बहुत सारे मुरीद भी होंगे, बहुत सारे मानने वाले, बहुत सारे गुलाम। सुने, नबी का इश्क बटता है, चले आओ बरेली में। नबी का इश्क बटता है, चले आओ बरेली में। रज़ा का फैज़ लुटता है, चले आओ। मोहब्बत करते हुए पढ़ेंगे चले आओ बरेली में। कोई मसला हो या फतवा, चले आओ बरेली में। नारे तकबीर, इश्क मोहब्बत, प्यार मोहब्बत, प्यार मोहब्बत, मस्ती मस्ती करिया करिया, इल्म का दरिया, फैज़ का दरिया। नारे हैदरी, नारे तकबीर। नबी का इश्क बटता है, चले आओ और रज़ा का फैज़ लुटता है, चले आओ बरेली में। कोई मसला हो या फतवा, चले आओ बरेली में। कोई मसला हो या फतवा, चले आओ बरेली में। बस एक ही पल मैं उसको हल मेरे अख्तर रज़ा पल मैं उसको हल मेरे अख्तर रज़ा कर दे। कौन आला हजरत? इस आला हजरत ने हमें सैयदों का अदब सिखाया है, सैयदों का मकाम बताया है। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर, तेरा सब घराना नूर का। आखिरी शेर, ख्याले हजरत हसन से हम नाते सजाते हैं, और कमी रह जाए तो पूरी बरेली के रज़ा। न ये सूरज चमकता है न वो चंदा चमकता है, न ये सूरज चमकता है न वो चंदा चमकता है। निगाहे इश्क में तो गुंबदे खजरा चमकता है, न वो यही सूरज चमकता है न वो खजरा चमकता है। कोई है फातह खैबर तो कोई फातह करबल, उधर बाबा चमकता है इधर बेटा चमकता है, उधर बाबा चमकता है इधर बेटा चमकता है। रज़ाओ मुफ्ती आजम के दर के सामने देखो, मज़ार अख्तर रज़ा का चांद के जैसा चमकता है, मज़ार अख्तर रज़ा का चांद के जैसा चमकता है। आशिक ताज शरिया बैठे हैं, शेर पढ़ता हूँ कि तासुन का ये अंधेरा किसी दिन छट भी सकता है, तासुन का ये अंधेरा किसी दिन छट भी सकता है धागा तंग नजरी का किसी दिन कट भी सकता है। जरा आहिस्ता लीजिए नाम मेरे ताज शरिया का, नहीं तो सुलह कुल्ली का कलेजा फट भी सकता है। जरा आहिस्ता लीजिए नाम मेरे ताज शरिया का, नहीं तो सुलह कुल्ली का कलेजा फट भी सकता है, नहीं तो सुलह कुल्ली का कलेजा फट भी सकता है।
बस कुछ ही लम्हात में आपके सामने हाजिर होने वाले हैं। अब आपको सैयद साहब का खिताब सुनना है। अब मैं एक शेर पढ़ता हूँ। इन हुफ़ाज़ इकराम ने कुरान को हिफ्ज़ करके अपने सीने में महफूज करके एक पैगाम दिया है कि गुलाबो गुल में वो नेमत बदल नहीं सकती, दिलों से उनकी मोहब्बत निकल नहीं सकती। गुलाबो गुल में वो नेमत बदल नहीं सकती, दिलों से उनकी मोहब्बत निकल नहीं सकती। तुम्हारी नस्ल बदल सकती है खुदा की कसमों कुरान को मिटाने वाले, तुम्हारी नस्ल बदल सकती है खुदा की कसम, मगर कुरान की आयत बदल नहीं सकती। तुम्हारी नस्ल बदल सकती है खुदा की कसम, मगर कुरान की आयत बदल नहीं सकती। इल्म तहजीब व तमद्दुन का करीना एक तरफ, सारी दुनिया एक तरफ, शहर मदीना एक तरफ, मुश्को अंबर मोगरा चंपा चमेली और गुलाब, सारी खुशबू एक तरफ, उनका पसीना एक तरफ। 30 पारे कल्ब के जुज़दान में महफूज है, सारे सीने एक तरफ, हाफिज का सीना एक तरफ। 30 पारे कल्ब के जुज़दान में महफूज हैं, सारे सीने एक तरफ, हाफिज का सीना एक तरफ। आइए हज़रात आपके सामने नबीरे सरकार कुतुब आज़म माहिर इल्म फ़न खतीब ज़ीबकार उम्दतुल बयान जनाब अल्लामा मौलाना मुफ्ती सैयद रेहान मियाँ साहब क़िबला की आमद है। अब हज़रात को खिताब सुनना है। आप हज़रात इस्तिक़बाल के पहले नारा लगा लीजिए, हाथों को उठा के नारा लगाएं, बोले नारे तकबीर। यार मैं कलेजा लगा कर बोलता हूँ, आप लोग कलेजे से पीछे तक जो भाई खड़े हैं उनके लिए भी ऑफर है, आप भी नारा लगा सकते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे आला हज़रत, नारे आला हज़रत रेहान मियाँ साहब क़िबला, खामोश मजमा, नारे तकबीर, रिसालत, बुजुर्गों की पगड़ियां उड़ा देगा। हजरत शेर हो कहीं का भी, शेर हो कहीं का भी, बादब रहे वरना गौसे पाक का कुत्ता धज्जियां उड़ा देगा। इस महफिल के रूहे रवां उस्ताजुल कुर्रा हज़रत मौलाना दानिश रज़ा क़ादरी साहब क़िबला, मौलाना साहिब क़िबला और बरेली शरीफ की सरज़मीन से तशरीफ़ लाए पैकर इखलास व मोहब्बत ख़तीब शहीर हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अमानुल हक़ साहब क़िबला और मिंबर नूर पर बैठे हुए जुमला अइम्मा इकराम, नुमाइंदगान, ओहदेदारान और शुजानपुर की सरजमीन पर रहने वाले ज़िम्मेदारान, मेरे बुज़ुर्गों, नौजवान साथियों, प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले तो आपसे गुजारिश है, ये पीछे मस्तूरात बैठी हैं कि ये अपने अला रसूल मुस्तफ़ा वाला आलिहिल मुस्तकमिलीन शुरफा व मुस्तगीसन इला गौसिल अग़वास वलील्लाह व मुस्तईनन इला मुग़ीनुद्दीन अल मारूफ बिख्वाजा व मुल्तजियन इला जद्दी अस्सय्यद मुअज़्ज़म रहिमहुल्लाह। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़ला व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल तियारी हस्सबा यौमन इला अर्दिल हरम बल्लिग़ सलामी रौदतन फ़ीहा नबियुल मुहतरम। गौसे आज़म बमने बेसरो सामा मददे क़िबला दी मददे काबे ईमा मददे बगिरदाब बला उफ्ताद कश्ती ज़ईफ़ाने शकिस्ता रात कुश्ती बहक़ हज़रत उस्मान हारून मदद कुन या मुग़ीनुद्दीन चिश्ती मदद कुन या मुग़ीनुद्दीन चिश्ती मदद कुन या मुग़ीनुद्दीन चिश्ती मुईना दस्तगीरा बादशाह ज़िलुत्फ़ ख़ास पे निगर हाल मदद कुन या मुअज़्ज़म शाहज़ादा। आइए हज़रात, हम और आप सबसे पहले अपने और सारी कायनात के मरकज़ी अक़ीदत हुज़ूर अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा अरवाहुना फ़िदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम की नज़रें पेश करें। पढ़िए बाबाज़े बुलंद अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व शफ़ीइना व हबीबिना मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम सलातो व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले मुबारकबाद पैकर इखलास मोहब्बत हज़रत हाफिज़ व क़ारी मौलाना दानिश अल क़ादरी साहब क़िबला के इनके ज़ेर साया आज
पंजतन पाक की निस्बत से 5 हुफाज इकराम मदरसा फैज़ गरीब नवाज से फारिग हुए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके उस्ताद मोहतरम को और इस मदरसे की दर दीवार को दीन दूगनी और रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। और इन हुफ़ाज़ किराम ने जो अल्लाह का कलाम अपने सीने में महफूज किया है, अल्लाह उसे मुदावमत बख्शे और उसकी हिफाजत पर हमेशगी फरमाए और उस पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। देखें, बातें तो ज़्यादा लंबी चौड़ी नहीं होनी और ख़त्म हो जानी है जल्दी बातें। मुख्तसर आप ये सुन लें कि यहाँ पर बैठे हुए बहुत सारे जितने भी लोग यहाँ बैठे हुए हैं सबकी गर्दनों पे सर है, लेकिन ये जो 5 हुफ़ाज़ इकराम को दस्तार मिली ये किसी किसी सर को मैसर होती है। ये जो इनके सर पर आज देख रहे हैं दस्तार हिफ्ज़ सजाई गई है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ना इनायत फरमाए किसी को मैसर नहीं। देखिए, मैं अपनी बात को आगे बढ़ाता हूँ। एक होती है दस्तार करामत, हज़रत तवज्जो, एक होती है दस्तार करामत, एक होती है दस्तार शराफत और एक होती है दस्तार फजीलत। अल्लाह की शरीयत का इल्म सीखने से मिलती है और अल इल्म वसीलतुन इला कुल्ली फजीला, कि जो खुदा के आगे नहीं झुक सकता वो उसके आगे झुक रहा है। तवज्जो है। लेकिन कुरान तो इससे भी आगे की बात करता है। कुरान कहता है कि वो लोग हर कुत्ते से शिकार नहीं खेल सकते, हर कुत्ते से शिकार नहीं खेल सकते। सिर्फ उसी कुत्ते से शिकार खेला जा सकता है जिस कुत्ते को शिकार का इल्म दे दिया गया। तवज्जो है। जिस कुत्ते की फजीलत का आलम क्या होगा। देखें, आज ये काबिल मुबारकबाद और फिर इनकी वालिदा और इनके वालिद कि उनकी अनथक मेहनतों का नतीजा आज इनकी दस्तार हिफ्ज़ की सूरत में जो है नुमाया है। सब लोग देख रहे हैं और रश्क की निगाह से देख रहे हैं, है ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मन हु अहसन मिन ज़ौइ शम्स। सरकार फरमाते हैं जो कुरान पढ़ता है और उस पर अमल करता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके माँ बाप को क़यामत के दिन वो नूरानी ताज अता फरमाएगा कि जिस ताज की रोशनी के आगे सूरज की रोशनी भी मांद पड़ जाएगी। तो ये जो यहाँ पर बैठे हुए, यहाँ पर जितने ये 5 हुफ़ाज़ इकराम बैठे हुए हैं, इन्होंने अपनी तो मग़फ़िरत का इंतज़ाम किया, लेकिन साथ साथ में ये अपने माँ बाप की भी शफ़ाअत के ज़ामिन हैं, अहले खानवादे की शफ़ाअत के भी ज़ामिन हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मकाम इन्हें अता फरमाया। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है, यहाँ पर बहुत सारे लोग आए और हुफ़ाज़ कितने 5 यहाँ पर बैठे हुए तकरीबन सबकी कोई ना कोई औलाद होगी। आप लोगों को अपने बाप की वसीयत याद, आप लोगों को अपने दादा की वसीयत याद कि हमारे दादा ये कह के मरे थे, हमारे बाप ये कह के मरे थे। शुजानपुर की सरजमीन पर आने वालों, रहने वालों मुसलमानों, ज़रा सीने पे हाथ रख के ये बताओ, क्या तुम्हें अपने नबी की वसीयत भी याद है? बाप दादे की वसीयत को याद रखने वालों, अपने नबी की वसीयत को भी याद रखो। सरकार ने तुमसे 4 वसीयतें और 4 मुतालबात किए थे, उलमाए किराम की मौजूदगी में आप तक पहुँच रहा हूँ। सरकार फरमाते हो, मेरे उम्मतियों सुनो, उग़दू आलिमन औ मुतअल्लिमन औ मुस्तमिअन औ मुहिब्बन लह। ए मेरे उम्मतियों, मेरे तुमसे सिर्फ 4 मुतालबात हैं। पहला मुतालबा यह है कि ए मेरे उम्मतियों, अगर तुम कुछ बनना चाहो तो मेरी शरीयत के आलिम बनना। देखें जरा अपने गिरेबान में झांक के देखें, हमने अपने नबी के इस मुतालबे के ऊपर किस हद तक अमल किया, किस हद तक अमल किया है। हमें मुतालबे तो सब हर एक का याद है मुतालबा कि ससुराली ये मांगते हैं और नंसाली ये मांगते हैं और ददियाली ये मांगते हैं, इनका मुतालबा ये है, उनका मुतालबा ये है। अफसोस, जिसका मुतालबा याद रखना चाहिए था, जिसका मुतालबा याद रखे सुरखरुई की ज़मानत है, कसम खुदा की मुसलमानों, तुमने उसी के मुतालबे और वसीयत को नज़रअंदाज कर दिया। और सरकार ने आलिम और ये
ان کے ماں باپ سے میں بالخصوص گزارش یہ کرنا چاہوں گا کہ صرف حافظ تک اپنے بچوں کو محدود نہ رکھیں، بلکہ انہیں اپنے رسول کی شریعت کا عالم بنائیں۔ حجت الاسلام امام غزالی فرماتے ہیں، یہاں پر بیٹھے ہوئے چودھری خان صاحب سب قوم کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ حجت الاسلام امام غزالی فرماتے ہو لوگوں، جس خانوادے میں، جس قبیلے میں، جس خاندان میں مصطفیٰ کی شریعت کا ایک عالم بھی نہیں، وہ خاندان زندوں کا خاندان نہیں۔ اپنے نسب پر فخر کرنا چھوڑ دیں، اگر فخر کرنا ہی ہو تو اپنی اولاد کو نائب رسول بناؤ، اس پر فخر کریں۔ اس بھی وَخُلِقَ الْعُلَمَاءُ مِنْ صَدْرِ، سرکار فرماتے ہو لوگوں جنہیں تم سید کہتے ہو وہ تمہارے نبی کی پشت سے پیدا ہیں، لیکن یہ مصطفیٰ جان رحمت کی شریعت کے عالم تمہارے نبی کے سینے کے نور سے پیدا ہیں۔ لیکن افسوس تو یہ ہوا، افسوس کہ آج ہم نے سب کچھ بنا دیا، انجینئر بنا دی، ڈاکٹر بنا دیا، کلیکٹر بنا دیا، اور انجینئر اور کلیکٹر اور آئی پی ایس اور ڈی ایم اور ایس ڈی ایم بنانا یہ کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن افسوس تو تب ہوا وہ قوم کے جس میں رسول اللہ کی شریعت کا عالم پیدا ہونا چاہیے تھا، اس امت میں اللہ اکبر مخبر پیدا ہو رہے ہیں، دلال پیدا ہو رہے ہیں، شراب خور پیدا ہو رہے ہیں، زناکار پیدا ہو رہے ہیں، العیاذ باللہ۔ اب دیکھیں یہ کوئی تنزلی ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایک دم سے اب کوئی آسمان پھٹنے والی روایت نہیں ہونی ہے نا۔ اللہ فرماتے ہیں محبوب جس امت میں تم ہو، میری شان یہ نہیں کہ اس امت پہ عذاب بھیج دوں، تو کلی عذاب کی کوئی صورت نہیں، لیکن جزوی عذاب تو اس صورت میں آئے گا کہ تمہیں در بدر نالتیاں کھانی پڑیں گی، اللہ کی لعنتوں کا جو ہے سامنا کرنا پڑے گا، ذلیل ہونا پڑے گا۔ او لوگوں اگر تمہیں ضلالت سے بچنا ہے، گمراہی سے بچنا ہے، تو مصطفیٰ کے پہلے مطالبے پہ عمل کرنا پڑے گا، اور مطالبہ یہ ہے کہ اپنے بچے کو عالم بناؤ۔ موضوع تو بہت وسیع ہے لیکن میں مختصر سا کرتا ہوا چلتا ہوں۔ دوسرا مطالبہ سنیے اپنے رسول کا، سرکار فرماتے ہو میرے امتیوں اگر عالم نہ بن سکو او متعلما، تو پھر کم سے کم اتنا کرنا کہ میرے شریعت کے متعلم طالب علم بن جانا۔ اب طالب علم کی کوئی عمر نہیں ہوتی، 10 سال سے لے کے اور تا دم حیات، جب زندگی کا جو ہے وقت میسر ہو، اس میں رسول اللہ کی شریعت کا کم سے کم ایک ہی مسئلہ سیکھ سکتے۔ ہم نے دیکھا ہے مسجدوں میں جاتے ہیں، آپ نے بھی دیکھا ہوگا نماز پڑھتے پڑھتے 60-70 سال ہو گئے، لیکن نماز پڑھنا تو دور کی بات، نماز میں کھڑا کیسا ہوا جاتا ہے یہ نہیں معلوم۔ وضو کرتے کرتے اور کوئی بیچارہ بتا دینا کہ ابا ایسے نہیں ایسے کرتے ہیں وضو، چچا ایسے نہیں ایسے کرتے ہیں، تو پھر ابا ڈانٹیں گے تجھے زیادہ پتا ہے، تو زیادہ ہمیں سمجھا گا، ابھی 1 ہفتہ ہوا ہے تجھے نماز پڑھتے ہوئے۔ تو میرے پیارو اگر تمہیں نصیحت تنکے سے بھی ملے تو اسے لے لو۔ سنو، نوجوان صحابی ہیں سرکار کی بارگاہ میں بیٹھے، حضرت جبریل امی آئے اور کہنے لگے یا رسول اللہ یہ جو نوجوان بیٹھا ہے یہ چند لمحات کے بعد مرنے والا ہے، چند لمحات کے بعد مرنے والا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی یہ سنا آنکھوں میں آنسو آ گئے، یہ کہہ کے حضرت جبرائیل چلے گئے۔ نوجوان نے پوچھا یا رسول اللہ ابھی مسکرا رہے تھے، اچانک آنکھوں میں آنسو آنے کی وجہ؟ سن رہے ہو شجان پور والو، سن رہے ہو؟ توجہ ہے، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یا رسول اللہ اچانک رونے کی وجہ کیا؟ کس چیز نے آپ کو رلا دیا؟ کس چیز نے آپ کو رلا دیا؟ سرکار نے فرمایا اے میرے صحابی سن، ابھی جبریل امی آئے اور کہنے لگے کہ یہ نوجوان صحابی مرنے والا ہے، تیری موت کی فکر ہوئی اس لیے آنکھوں سے آنسو نکلے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اب آپ یہاں سے یہاں تک اتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ چند لمحات کے بعد مرنے والے ہیں، ہمارا ری ایکشن کیا ہوگا؟ جو حالت ہے نا اس امت کی، وہ حالت یہ ہے کہ اگر اسے یہ پتہ چل جائے مرنے والا ہوں تو بولے لاؤ 2 گھنٹے کے بعد تو مرنے والا ہوں، 2-4 کو سمیٹ دوں، 2-4 کا سر کھول دوں۔ لیکن اللہ اکبر، وہ نوجوان صحابی مصطفیٰ کی بارگاہ کے ادب یافتہ، وہ دور بیٹھے تھے، قریب ہو گئے۔ یا رسول اللہ اب کیا میں اپنی ماں کے پاس جاؤں یا اپنے باپ کے پاس جاؤں؟ یا رسول اللہ میں اتنا جانتا ہوں ان لمحات میں میرے لیے میری ماں اتنی مہربان نہیں جتنا مہربان خدا کا رسول ہے۔ یا رسول اللہ اب آپ بتائیے کہ مجھے کرنا کیا ہے؟ سرکار نے قریب کیا، اے نوجوان صحابی سن، اشتغل بالتعلم، اے نوجوان صحابی سن، شریعت کا مسئلہ جو تجھے نہیں پتا، تیری زندگی کے آخری لمحات ہے، تو پوچھتا جا، میں اللہ کا رسول بتاتا جاؤں گا۔ اس حدیث سے سبق یہ ملا کہ اگر تمہیں یہ پتا چل جائے کہ تم مرنے والے ہو، کچھ اور کرو کہ نہ کرو، کم سے کم رسول اللہ کی شریعت کا ایک مسئلہ سیکھ کے مرو۔ 2 مطالبے ہو گئے، ہر ایک
اپنے اندر ایک بڑا موضوع رکھتا ہے، لیکن پھر بھی اختصار کے ساتھ سرکار کے دو مطالبے ہیں، میرے امتی عالم بن یا متعلم بن، اور تیسرا فرمایا او مستمعان، کہ اگر عالم بھی نہ بن سکے اور متعلم بھی نہ بن سکے، طالب علم بھی نہ بن سکے تو ایسا نہ کرنا، گویوں کے گانے نہ سننا اور پھر طوائفوں کے گانے نہ سننا، بلکہ ان علماء کو سننا کہ جب وہ بولے تو یا تو اللہ کا کلام پڑھے یا رسول اللہ کی حدیث پڑھے، اور مستمعان یا علماء کو سننے والا بننا، یعنی تیسرے نمبر پہ بھی سرکار نے عالم کے قدموں میں لا کے بٹھا دیا کہ ان سے نہیں ہٹنا، لیکن افسوس تو تب ہوا کہ 14 صدیوں پہلے جس امت کے رسول نے یہ بتا دیا کہ اے لوگو اگر تم کچھ سنو تو علماء کو سننا، افسوس وہ امت طوائفوں کو سننے لگی، وہ امت گانے باجوں کو سننے لگی۔ اور لوگوں، شجان پور والوں، یہی وجہ ہے کہ سرکار نے 14 صدیوں پہلے بتا دیا کہ میری امت میں 4 فتنے ایسے ہوں گے جس کی وجہ سے میری امت ہلاک اور برباد ہو جائے گی۔ سرکار فرماتے آخرھا الغنا، چوتھا ان میں برباد کرنے والا فتنہ تمہیں وہ یہ ہوگا گانا۔ گانے کی وجہ سے یہ امت برباد ہے۔ 14 صدیوں پہلے بتا دیا گیا کہ گانا تمہیں برباد کر دے گا۔ اب بتاؤ کون سا ایسا ٹیمپو ہے کہ جس میں گانا نہیں، کون سی ایسی کار ہے کہ جس میں گانا نہیں، بوفر نہیں، کون سا ایسا ٹرک ہے، کون سی ایسی چھت ہے جس پہ 2 ڈشیں نہیں، کون سی ایسی دیوار ہے جس پہ LCD ٹی وی نہیں، کون سا ایسا موبائل ہے کہ جس میں طوائفوں کے گانے نہیں، کون سی ایسی جیب ہے جس میں گانا نہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ، وہ رسول، اس امت کا وہ رسول جو 14 صدیوں پہلے تمہاری ہلاکت کی اور بربادی کی وجہ بتا گیا، اس کو پس پشت ڈال کے تم نے وہ کیا، اس کی وجہ آج ہم دیکھ رہے ہیں ہر چوراہے پر، ہمارا سانس لینا دوبر، ہم اگر کچھ کرنا چاہیں تو اس پر روک کیا، یہ اس کی وجہ ہے کہ رسول اللہ سے تم نے منہ موڑ لیا، اس لیے ضلالت کا منہ دیکھنا پڑا۔ 4 مطالبات۔ پہلا مطالبہ، اے میرے امتیوں اگر تم بننا چاہتے ہو تو عالم بنو یا متعلم بنو یا علماء کو سننے والا بنو، اور پھر چوتھا اور آخری مطالبہ سنو، سرکار فرماتے ہیں میرے امتی اگر عالم بھی نہ بن سکے یا متعلم سننے والا بھی نہ بن سکے تو پھر اتنا ضرور کرنا کہ علماء سے محبت کرنے والا ضرور ہے۔ یہ والی بات سب کے سمجھ میں آ گئی، بولے اس میں نہ مدرسے جانا پڑے گا، نہ مولانا صاحب کی سننی پڑے گی، نہ ان سے کچھ سیکھنا پڑے، ترس رہے۔ پوری امت میں 1% علماء ہے، یہ 2%، یعنی 98% کا کام 2 ہیں، لیکن پھر اس کے باوجود بھی او بھائی ان کے مزے آ رہے ہیں، انہیں روٹیاں لگ رہی ہیں۔ تھوڑا سا امام صاحب کے 2-4 نکاح آ گئے تو ہنس رہے ہیں، محلے سے نکل بولے آج تو امام صاحب برداشت ہی نہیں ہے۔ علماء اکرام اگر خوبصورت لباس پہننے لگے کہ کپڑے کی سلوٹیں نہیں ٹوٹتی، کیا مسئلہ ہے، کہاں سے پیسہ آ رہا ہے؟ وہ امام صاحب نے، مولانا صاحب نے پوچھا کہ تو کہاں سے کھا رہا ہے، تو کہاں سے کما کے لا رہا ہے؟ لیکن پھر بھی انہوں نے تم سے محبت کی اور تمہاری مسجدوں میں یا تمہارے مدارس میں یہ پڑھا رہے ہیں۔ یہ اس امت کی محبت ہے، ورنہ بتاؤ اگر یہ نہ پڑھائیں تو بتاؤ آپ ان کے گھر جا سکتے ہو کہ پڑھاؤ گے کیسے نہیں، ہم تمہیں جیل میں بند کروا دیں گے۔ ایک کم سے کم محبت کا ہی معاملہ ہے، یہی دے دو۔ اگر قسم خدا کی شوجان پور والوں، اگر تم نے اپنی محبت کے پرسنٹیج بڑھا دیے، قدرتی اللہ اس امت میں علماء بڑھا دے گا، اور علماء کو ان کا مقام بھی دو، تو یہ 4 وصیتیں یاد رکھو۔ سرکار نے تم سے کہا کہ یا عالم بنو یا متعلم، یا پھر انہیں سننے والا علماء کو، یا پھر محبت کرنے والا، اور اگر ان 4 میں سے بھی کچھ نہ بن سکے نا تو سرکار نے 14 صدیوں پہلے فرما دیا کہ تم ہلاک ہو جاؤ، اور ہلاکت ہمارے بالکل دروازے پہ کھڑی ہے۔ 4 کو پسے پشت ڈال دیا۔ رسول اللہ کے پیغام اللہ کا آپ نے پڑھا ہے، میری بات آپ سے ہوں گی، علماء کی باتیں آپ سے ہوں گی، اگر آپ بھی عمل نہیں کرو گے تو کون کرے گا؟ اگر آپ اپنے اندر سدھار پیدا کر لینا، آپ اپنے اندر سدھار پیدا کر لیں، قسم خدا کی معاشرہ خود بخود سدھر جائے، کیونکہ معاشرہ کوئی آسمانی فرشتوں سے تیار نہیں ہوتا، زمین پر رہنے والی مخلوق سے تیار ہوتا ہے۔
تو اپنے اندر وہ صفت اختیار کرے کہ جس میں رسول اللہ بھی تمہیں دیکھ کے مسکرائے. اور جب قبر میں جاؤ تو سینہ ٹھنڈا کر کے امام عشق و محبت کا یہ شعر پڑھ کے جاؤ. لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے, اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. اللہ فرماتا ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها, اے لوگو کیا تم قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے, اس کو پڑھتے نہیں, اس پر عمل نہیں کرتے؟ کیا تمہارے دلوں پر تالے لگے ہوئے؟ اپنے دلوں کے لگے ہوئے تالوں کو کھولو اور اپنے بچوں کو حافظ قرآن بناؤ, رسول اللہ کی شریعت کا عالم بناؤ اور رسول اللہ کی شریعت کے عالموں سے محبت کرو, اور جہاں تک ہو سکے رسول اللہ کی شریعت کو سیکھتے رہو تاکہ تمہارے دل پر لگے ہوئے تالوں کو کھولا جا سکے. اللہ کے حضور دعا ہے کہ اللہ رب العزت میرا یہ جو بولا ہے اللہ رب العزت قبول فرمائے اور آپ سب کو عمل کرنے کی, ہمیں بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ مختصر سا وقت چند باتیں تھیں یہاں پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پہلے تعلیم سے تم موڑ دیے جاؤ گے, پھر کسی جرم سے تم جوڑ دیے جاؤ گے. بہت ہی اچھا بیان رہا ہے اور یہ پیغام بھی ملا ہے کہ پہلے تعلیم سے تم موڑ دیے جاؤ گے, پہلے تعلیم سے تم موڑ دیے جاؤ گے, پھر کسی جرم سے تم جوڑ دیے جاؤ گے. ہاتھ سے ہاتھ کی زنجیر بنا کر نکلو, ہاتھ سے ہاتھ کی زنجیر بنا کر نکلو, ورنہ دھاگے کی طرح توڑ دیے جاؤ گے. ہاتھ سے ہاتھ کی زنجیر بنا کر نکلو, ورنہ دھاگے کی طرح توڑ دیے جاؤ گے, ورنہ دھاگے کی طرح توڑ دیے جاؤ گے. سن کر علی کا نام جو چہرے بگڑ گئے, سن کر علی کا نام جو چہرے بگڑ گئے, ایسا لگا حسین کے قاتل پکڑ گئے. سن کر علی کا نام جو چہرے بگڑ گئے, ایسا لگا حسین کے قاتل پکڑ گئے. حوروں نے ان کے ہار بنا کر پہن لیے جو پھول کربلا کے مزاروں پہ چڑھ گئے. حوروں نے ان کے ہار بنا کر پہن لیے جو پھول کربلا کے مزاروں پہ چڑھ گئے. اپنے استاد محترم قاری محمد دانش رضا کی دعاؤں کا طالب ہوں. اس شعر کو پڑھتا ہوں کہ اگر غلام شہ کربلا نہیں ہوتا, اگر غلام شہ کربلا نہیں ہوتا, مجھے نصیب کوئی مرتبہ نہیں ہوتا. اگر غلام شہ کربلا نہیں ہوتا, مجھے نصیب کوئی مرتبہ نہیں ہوتا. نبی کے آخری خطبے سے صاف ظاہر ہے, نبی کے آخری خطبے سے صاف ظاہر ہے, علی کا خون کبھی بے وفا نہیں ہوتا, علی کا خون کبھی بے وفا نہیں ہوتا. کتنا عظیم تہر میں میرا رسول ہے, ماں جس کی آمنہ ہے تو بیٹی بطول ہے. جنت حسن حسین کا صدقہ قبول ہے, بخشش علی بغیر ملے تیری بھول ہے, بخشش علی بغیر ملے یہ تیری بھول ہے. آئیے حضرات کچھ لمحات کے لیے حاضر ہے, 3-4 شعر پڑھنے کے لیے دعوت سخن دیتا ہوں جناب احمد رضا سلطانی کے لیے. آئیں اور اپنی بہترین آواز سے سامعین کے قلوب جگمگائیں, محبتوں کے ساتھ آپ حضرات نعرہ لگائیں, نعرہ تکبیر. قدم آگے جو بڑھ جائیں تو پھر لوٹا نہیں سکتے, قدم آگے جو بڑھ جائیں تو پھر لوٹا نہیں سکتے. ہماری موت بھی آگے تو پیچھے جا نہیں سکتے. اگر نکلے گھروں سے نعرہ تکبیر پڑھ کر ہم کسی کے باپ کے قابو میں ہرگز آ نہیں سکتے. ہاتھوں کو اٹھا کر جذباتی نعرہ لگائیں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, مسلک اعلی حضرت, مسلک دستار بندی, مدرسہ فیض غریب نواز. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. علی کا عشق مقدر سوار دیتا ہے, علی کا بغض چہرہ بگاڑ دیتا ہے. علی کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ ہے منکر, علی تو وہ ہیں جو ایک ہاتھ ہی خیبر اکھاڑ دیتا ہے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. 2-3 شعر پڑھتا ہوں, سماعت کریں. ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ. سب سے پہلے ایک شعر پڑھتا ہوں, کلام کا ایک ہی شعر ہے, کہہ دیں یا رسول اللہ. جو لوگ کہتے ہیں سینہ پیٹ کر کہ ہم حسین والے ہیں, آپ سمجھ رہے ہیں کون سینہ پیٹتے ہیں؟ رافضی. سینہ پیٹتے ہیں, یہ بتاتے ہیں حسین والے ہیں. میں بتاتا ہوں شعر میں. زینت مشرقین رہتے ہیں, قلب زہرا کا چین رہتے ہیں, اس لیے پیٹتا نہیں سینہ میں, اس لیے پیٹتا نہیں سینہ, میرے دل میں حسین میرے دل میں حسین رہتے
ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ. دستار بندی کے موقع پر وہ شعر پڑھتا ہوں, سماعت کریں. ایک بار اور کہیں یا رسول اللہ. آج ڈوبا مسرت میں گھر بار ہے, آج ڈوبا مسرت میں, آج ڈوبا مسرت میں گھر بار ہے. جشن دستار ہے, جشن دستار ہے, جشن دستار ہے, جشن دستار ہے. علم و فن کا یہاں گرم بازار ہے, علم و فن کا یہاں گرم بازار ہے. جشن دستار ہے, جشن دستار ہے, جشن دستار ہے, جشن دستار ہے. اور ان حافظوں کو ان کی طرف دیکھیں اور یہ شعر سنیں. ہے یہ احسان میں ہے بوب رحمان کا, ہے یہ احسان میں ہے بوب رحمان کا. فیض جاری ہوا علم قرآن کا, ہے یہ احسان محبوب, ہے یہ احسان محبوب رحمان کا. فیض جاری ہوا علم قرآن کا, کہ لگ رہا ہے یہاں آج تیوہار ہے, لگ رہا ہے یہاں آج تیوہار ہے. جشن دستار ہے, جشن دستار ہے, جشن دستار ہے, جشن دستار ہے. یہ شعر پڑھتا ہوں, اس کے بعد آخری شعر. اور ایک بار کہیں یا رسول اللہ, اور طلب کر بول دیں یا رسول اللہ. سید صاحب کی طرف دیکھیں, یہ شعر سنیں. ہے فضل خدا ہے فیض نبی سر پر جو میرے دستار بندی. ان حافظوں کی طرف دیکھیں, یہ شعر سنیں. کہ ہے فضل خدا, ہے فضل خدا ہے فیض نبی سر پر جو میرے دستار بندی, سر پر جو میرے دستار بندی. کیا خوب لگے, کیا خوب لگے یہ منظر کشی, کیا خوب لگے یہ منظر کشی سر پر جو میرے دستار بندی. اور آخری شعر پر سماعت کریں. سید صاحب آپ کی توجہ. کہ ایک سید نے اپنے ہاتھوں سے جب سر پہ امامہ باندھا ہے, ایک سید نے اپنے ہاتھوں سے جب سر پہ امامہ باندھا ہے. محفل نے مبارک باندھی تھی, علماء نے دعا سے نوازا ہے, علماء نے دعا سے نوازا ہے. ماں باپ کو ہے, ماں باپ کو ہے پیاری یہ خوشی, ماں باپ کو ہے پیاری یہ خوشی سر پر جو میرے دستار بندی. ماں باپ کو ہے یہ پیاری خوشی سر پر جو میرے دستار بندی. ہے فضل خدا ہے فیض نبی سر پر جو میرے دستار بندی. آخری شعر پڑھ کر میں اپنی جگہ لیتا ہوں. کہہ دیں یا رسول اللہ. کہ ماں باپ کی محنت کام آئی, استاد کی محنت رنگ لائی, استاد کی محنت رنگ لائی. شعر قاری دانش صاحب. کہ ماں باپ کی محنت کام آئی, استاد کی محنت رنگ لائی, استاد کی محنت رنگ لائی. فیضان ہے یہ سرکاروں کا, چاہت کی ردا سر پر چھائی, چادر
चाहत की रिजा चाहत की रिदा सर पर छाई अनमोल मुझे दौलत ये मिली अनमोल मुझे दौलत ये मिली सर पर जो मेरे दस्तार बनी अनमोल मुझे दौलत ये मिली सर पर ये मेरे दस्तार बंधी है फजले खुदा है फैज़े नबी सर पर जो मेरे दस्तार बंधी अल्हम्दुलिल्लाह आप अपनी माथे की निगाहों से देख रहे हैं नादिर सरकार कुतुब आज़म माहिर इल्म फ़न खानका सैयद रिहान मियाँ मुअज़्ज़मी साहब क़िबला जलवागर हैं। जो हज़रात पीर साहब से मुरीद होना चाहते हैं वो मुरीद हो सकते हैं। हज़रत मुरीद करेंगे इंशाअल्लाह। आप हज़रात करीब आकर और बैठ जाएँ, थोड़ा करीब आ जाएँ, थोड़ा करीब आ जाएँ। जो हज़रात मुरीद होना चाहते हैं वो हज़रत से मुरीद हो रहे हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ए मौला, ए मेरे मालिक, मैं अपने तमाम छोटे बड़े जाने अनजाने तमाम गुनाहों से तौबा करता हूँ। ए मौला, मेरी तौबा को कबूल फरमा और ए मौला मुझे मेरी तौबा पर कायम फरमा। ए मौला, मैं आज वादा करता हूँ कि गाने बाजे ढोल तमाशे गीबत चुगली हसद कीना और इस तरह की तमाम गैर शरई खुराफात से बचता रहूँगा। ए मौला, मुझे मेरे इस वादे पर कायम फरमा। ए मौला, आज से मैं ये वादा करता हूँ कि 5 वक्त नमाज उनके वक्तों पर बजमात पढ़ता रहूँगा। रमज़ान के रोज़े रखता रहूँगा। कर्ज के जितने भी मेरे ऊपर फ़राइज़ और वाजिबात हैं उनको खूब अच्छी तरह से अदा करता रहूँगा। ए मौला, मैंने अपना हाथ सरकार गौसे पाक के हाथ में दिया। ए मौला, मुझे गौसे पाक के मुरीदों में शामिल फरमा और क़यामत के दिन मुझे गौसे पाक के मुरीदों में उठा। ए मौला, मेरी इस इरादत को कबूल फरमा और मेरी तमाम तर शयातीन से हिफाजत फरमा। और मौला, मैं आज ये वादा भी करता हूँ कि हमेशा मसलके अहले सुन्नत, मसलके हक, मसलके आला हज़रत पर चलता रहूँगा। ए मौला, मुझे इसी मसलक पर ज़िंदा रख और इसी मसलक पर मौत नसीब फरमा। ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आका प्यारे आका आका प्यारे आका आका प्यारे आका आका प्यारे आका
सलाम आका, प्यारे आका, आका, प्यारे आका। गया उलमाए किराम ने तेरा और तेरे महबूब बंदों का जिक्र किया। मौला इन तमाम जिक्र अस्कार को, तिलावत को, कुरान मुक़द्दस की आयत की तिलावत को मौला अपनी बारगाह में कबूल फरमा। इसका सवाब सबसे पहले हुजूर अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में नज़र करते हैं, कबूल फरमा। सरकार के तवस्सुल तुफ़ैल, इसका सवाब जुमला अंबिया इकराम रसूलान इज़ाम और हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन की बारगाहों में नज़र करते हैं, मौला कबूल फरमा। सरकार के तवस्सुल से इसका सवाब जुमला अस्हाबे किराम, सहाबियात उज़्मात, अहले बैत अतहार, उम्महातुल मुमिनीन, खुलफाए राशिदीन, अशरे मुबश्शरा रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन की बारगाहों में नज़र करते हैं, मौला कबूल फरमा। या अल्लाह इसका सवाब पंजतन अतहार की बारगाह में नज़र करते हैं, मौला कबूल फरमा। सिलसिला ब सिलसिला जुमला शुहदाए इस्लाम की बारगाहों में नज़र करते हैं, मौला कबूल फरमा। मौला इसका सवाब सिलसिला ब सिलसिला जुमला शहीदाने करबला, असीराने करबला, मुहिब्बीन करबला, मुतईन करबला और खुसूसन बिलखुसूस सैयदुश शुहदा इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में नज़र करते हैं, मौला कबूल फरमा। जुमला अइम्मा अहले बैत सिलसिला ब सिलसिला शाहबाज़ मकानी, क़िंदील नूरानी, आले क़ासिम नोमाए रब्बानी, महबूब सुबहानी, शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी, बड़े पीर दस्तगीर गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में नज़र करते हैं, मौला कबूल फरमा। मौला उनके जुमला असातिज़ा जुमला ब सिलसिला इसका सवाब मौला ख्वाजा ख्वाजगान वालिय हिंदुस्तान बंदा नवाज ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रदी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में नज़र करते हैं, कबूल फरमा। उनके जुमला मुरीदीन, मुतक़िदीन, मुतवस्सिलीन, मुआविनीन का सवाब सिलसिला ब सिलसिला हुजूर मखदूम साबिर पाक कलियरी रदी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में नज़र करते हैं, मौला कबूल फरमा। या अल्लाह इसका सवाब सिलसिला ब सिलसिला सरकार क़ुत्ब आज़म खाह में नज़र करते हैं, क़ुतबतुस सालिकीन औलाद सय्यदुल मुरसलीन सरकार सैयद खलील शाह रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में नज़र करते हैं, कबूल फरमा। क़ुब्बा-ए मुअज़्ज़मिया में आराम फरमाने वाले जुमले खुसूस आला हज़रत मुफ्ती आज़म हिंद हुज्जतुल इस्लाम और हुजूर ताज शरीयत रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन की बारगाह में इसका सवाब अज़ीम नज़र करते हैं, मौला कबूल फरमा। या इलाहुल आलमीन सिलसिला क़ादिरिया नक्शाने चहार सिलसिला रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन की बारगाहों में नज़र करते हैं, कबूल फरमा। या इलाहुल आलमीन शुजानपुर की तबी बहालत ईमानी रुखसत हो चुके मौला सबकी बारगाहों में इसका सवाब नज़र तो मौला दर्जात बुलंद फरमा। या इलाहुल आलमीन अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़ा तवस्सुल से या अल्लाह इस मदरसा फैज़ गरीब नवाज को या अल्लाह दीन दुगनी और हज़रत मौलाना हाफिज़ कारी दानिशुल क़ादरी साहब को या अल्लाह इन्हें मज़ीद सलाहियतें अता फरमा, मज़ीद हिफाजत फरमा, मज़ीद हिफाजत फरमा। या अल्लाह इन बच्चों का इक़बाल बुलंद फरमा। या अल्लाह ये जो कुरान मजीद हिफ्ज़ किया है मौला इनके लिए, इनके हक़ में और इनके घर वालों के हक़ में, इनके कबीले वालों के हक़ में, इनके माँ बाप के हक़ में मौला मुबारक फरमा। मौला इस हिफ्ज़ कुरान को या अल्लाह क़यामत के दिन इनके लिए या अल्लाह नजात का सामान बना दे। या इलाहुल आलमीन और हमारे दीगर बच्चों को भी इल्म दीन हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या इलाहुल आलमीन हमें उलमा की मोहब्बत अता फरमा। या अल्लाह उलमा के पास बैठने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या इलाहुल आलमीन इल्म से मोहब्बत अता फरमा, इल्म से मोहब्बत अता फरमा। या अल्लाह आलम इस्लाम में रह रहे मुसलमानों की जान, माल, इज़्ज़त और आबरू की हिफाजत फरमा। या इलाहुल आलमीन फ़िलिस्तीन के मुसलमानों की हिफाजत फरमा, गाज़ा के मुसलमानों की हिफाजत फरमा, तुर्की के मुसलमानों की हिफाजत फरमा, लीबिया और सीरिया के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह मुल्क हिंदुस्तान की हिफाजत फरमा, हम सब की हिफाजत फरमा, हमारे मुल्क की मईशत की हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमारे मुल्क को नज़र बद से महफूज फरमा। या इलाहुल आलमीन यहाँ पर जो लोग जो भी मुरादें लेकर बैठे हैं मौला यहाँ पर इनकी जायज़ तमन्नाओं को बामुराद फरमा। उठने से पहले मौला इनकी सबकी तमन्नाओं को, आरजुओं को कबूल फरमा ले। या इलाहुल आलमीन हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा। या अल्लाह हम सब को खैर के साथ इज़्ज़त, शोहरत, अज़मत, रिफ़ात, बुलंदी, जान की सलामती, रिज़्क़ की कुशादगी, ईमान की जौलानी और ख़ास कर मौत ईमानी नसीब फरमा। या अल्लाह हम सबको आफ़त नागहानी, फतूर शैतानी, बलाए अनजानी और हर तरह की परेशानी से महफूज मामून फरमा। या अल्लाह हमारी आँखों को हुस्न बसारत, ज़बान को हुस्न कलाम, कानों को हुस्न समाअत, हाथों को सखावत, सीने को फराखी और कदमों को सीधा रास्ता नसीब फरमा। या अल्लाह हम जब तक जिए तेरा और तेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करते रहें। मौला हमसे वो काम ले जिससे तू राज़ी हो। मौला उनसे हम कामों को हमसे उन कामों को रोक दे जिसमें मौला तेरी रज़ा ना हो। मौला हमें मरते वक्त ईमान कामिल अता फरमा, ईमान नसीब फरमा। या अल्लाह मसलक हक़
مسلک اہل سنت مسلک اعلیٰ حضرت پر گامزن رہنے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین اولیاء کرام کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے مولا یا اللہ دشمنان اسلام کو ہدایت نصیب فرما اور اگر ان کی قسمت میں ہدایت نہ ہو تو مولا انہیں نیست و نابود فرما یا اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور پکی محبت عطا فرما حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ ہم جو ہے